अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ रोजीना नदीम और लेके आई हूँ आपके लिए मॉर्निंग विद स्टार एशिया। रोज़ाना की तरह मेहमान और मेहमान भी ऐसे जिनके साथ बातें करें तो बहुत आप एंजॉय कर सकें और बहुत कुछ जान सकें। तो बहुत कुछ जानने का सिलसिला जैसे रोज़ाना जारी रहता है, आज बहुत ज़बरदस्त किस्म का जारी रहेगा। और आप याद करेंगे आज का प्रोग्राम, जिसमें बड़ी सच्ची सच्ची बड़ी खरी खरी बातें होंगी। और खरी खरी सच्ची सच्ची बातें करने के लिए ऐसी पर्सनैलिटीज़ का होना प्रोग्राम में बहुत ज़रूरी है जिन्होंने ज़िंदगी में बहुत सच बोले हों, बहुत सच झेले हों और सच बोलना उनकी आदत रही हो और उसको बर्दाश्त भी कर सकते हों। तो ये सब सिलसिला आज के प्रोग्राम में जारी रहेगा। वो जो एक बात जो मुझे हमेशा आपके साथ करनी होती है प्रोग्राम के शुरू में, और जो मैं समझती हूँ कि वो हमारा आपका एक राब्ता है, वो उसको ज़रूर जारी रहना चाहिए। आज की बात मैंने एक सोचा कि ये मैं रास्ते में आते हुए सोच रही थी कि जब हम चौराहे पर खड़े थे और सिग्नल था, रेड था, तो हमें वहाँ रुकना पड़ा। वहाँ कुछ ऐसे हमने लोग देखे जो लोगों से पैसे मांग रहे थे या अखबार बेच रहे थे। उनके मुताबिक वो अखबार बेच रहे थे, लेकिन वो अखबार नहीं बेच रहे थे। वो कह रहे थे कि ये अखबार ले लें, हमने खाना नहीं खाया या जो भी है। लेकिन उनको मैंने देखा, वो सर से पैर तक परफेक्ट फिट पर्सनैलिटीज़ थी और उनमें ऐसा कुछ भी झोल नहीं था जिसकी वजह से कि उनको मार्जिन दिया जाए। वैसे तो मार्जिन नहीं दिया जा सकता है, लेकिन उसमें उनमें कुछ ऐसा नज़र नहीं आ रहा था जिसकी वजह से हम उनको मार्जिन दे सकें कि वो हाथ ऐसे फैला सकें। तो मैंने ये सोचा कि आपके साथ ये बात हमें करनी चाहिए, क्यों हम शॉर्टकट्स के आदी हो गए, मेहनत से जी चुराना क्यों शुरू कर दिया। जब अल्लाह ताला ने, हमने ऐसे भी लोग देखे, उन कुछ लोगों को अल्लाह ताला ने मुकम्मल नहीं बनाया। अब हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कानून कुदरत के मुताबिक कि अल्लाह ताला ने मुकम्मल नहीं बनाया, क्योंकि वो तो हमेशा मुकम्मल बनाते हैं। लेकिन हमारी बिसात के मुताबिक हमने जब उनको देखा, किसी का हाथ नहीं, किसी का पाँव नहीं, किसी की आंखें नहीं, लेकिन ऐसे लोगों को भी हमने ज़िंदगी की गाड़ी को बराबर चलाते देखा और पूरी एफ़र्ट्स के साथ चलाते देखा और वहाँ से अपना रिज़्क़ हलाल लेते हुए भी देखा। तो फिर जब हम ऐसे लोगों को देखते हैं जिनमें कोई कमी नहीं है, वो मेहनत से जी चुराते हैं, तो वो कैसे लोग हैं जो मेहनत से जी चुराना शुरू कर दिया उन्होंने? क्या वजूहात हुई और क्या मामलात हैं? अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन नहीं, अपनी ज़ात पर यकीन नहीं है उन लोगों को कि वो मेहनत करेंगे तो उनको इस तरह से मेहनत का फल मिलेगा। तो ये सिलसिला था, आज इस बात को छेड़ना था। तो आपके आमने सामने कहीं इधर उधर चलते फिरते आपके घर में कहीं कोई ऐसी पर्सनैलिटी हैं जो अपनी मोहताजी के बावजूद ज़िंदगी की गाड़ी को चला रहे हैं और उन मुश्किलात को, उन अपनी हैंडीकैप को वो इस तरह से अपने काम में आड़े नहीं आने दे रहे, तो ऐसे लोगों का हमारे साथ जिक्र कीजिए और अपने व्यूज़ शेयर कीजिए। लाइंस ओपन होंगी हमारी अभी थोड़ी देर के बाद। नंबर आप नोट कर लीजिए 63061346306134 हमारा टेलीफोन नंबर है। और अगर आप लाहौर से बाहर से कॉल कर रहे हैं तो लाहौर का कोड नंबर 042 लगाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और हमारे साथ बात कीजिएगा। और आज मेरे मेहमान कौन हैं मेरे साथ, उनके मुतालिक अब क्या कहें कि ऐसे ही है जैसे सूरज को चिराग दिखाना। तो मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं बड़ी ज़बरदस्त पर्सनैलिटी, बड़ा खूबसूरत कपल, बहुत मज़े की आज की गुफ्तगू होगी। और मेरे मेहमान हैं जस्टिस रिटायर्ड KMA समदानी साहब। अस्सलाम वालेकुम समदानी साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। और उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं उनकी अहलिया बेगम शमीम समदानी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक। और मैं आपको एक बात बता दूं कि समदानी साहब की पर्सनैलिटी में एक बड़ा खूबसूरत एक मुझे जो पता चला, एक तो वो शायरी के साथ उनका बहुत लगाव है। दूसरा ये कि हम जो शोर सुनते हैं जी PCO के तहत हलफ उठाने का, तो वो PCO के तहत हलफ उठाने का आज जो चर्चा, ना उठाने का जो हम इतना चर्चा सुन रहे हैं, तो समदानी साहब ने 1981 में 1981 में PCO के तहत हलफ ना उठा के एक नई दौर को एक हवा दी और उन्होंने कहा कि वो ऐसा नहीं करेंगे, और उन्होंने ऐसा नहीं किया। लेकिन ऐसा करने से क्या हुआ ये हम जानने की कोशिश करेंगे आज की सिटिंग में। जी समदानी साहब, आज इतना चर्चा है PCO के तहत हलफ ना उठाने का, जब आपने हलफ नहीं उठाया था PCO के तहत, तो तब कितना चर्चा हुआ था? तब ये हुआ था जी कि जितने वकला थे वो सब हमारे घर पे जमा हो गए थे जी, और उन्होंने हमारे साथ पूरी हमदर्दी का इजहार किया। हमदर्दी क्यों? कि छोड़ दिए, जॉब छोड़ दिए, जॉब छोड़ दिए। अच्छा, जॉब छोड़ दिए। ठीक है। हमदर्दी का, न सिर्फ हमदर्दी का इजहार किया था, बल्कि ये था कि हर शख्स ने अपनी बिसात के मुताबिक जी हमारी मदद करने की भी ऑफ़र की थी। अच्छा, लेकिन इंस्टीट्यूशनल लेवल पर, यानी इदारे के लेवल पर कोई काम नहीं किया था। जो आज हो रहा है वो उस वक्त नहीं किया था। उस वक्त जिन्होंने PCO के तहत ओथ ले लिया, जजेस उनके सामने भी पेश होते रहे
اور انہوں نے بالکل کوئی احتجاج نہیں کیا تھا. تو ہم یہ سمجھیں کہ اعتزاز احسن صاحب کی کمی تھی اس دور میں. اصل میں بات یہ ہے کہ جیسا کہ میری بیگم نے بتایا کہ اصل میں جنریشن چینج ہو گئی ہے. جی بالکل. دیکھیے نا 81 سے لے کر کے اب تک جو ہے 81 سے لے کر کے اب تک کتنے 26 سال ہو گئے. جی ہاں 27 سال جا رہا ہے. 27 نہیں اس لیے کہ 24 مارچ واز دا ڈیٹ. ٹھیک. تو سمجھیے کہ اب 27 سال پورے ہوں. تو ایسا مارچ ہی میں کیوں ہوتا ہے؟ ہاں اچھا مارچ میں قوم آگے بڑھتی ہے میرا خیال. بالکل. تو یہ ہوا تھا کہ انہوں نے ادارے کے لیول پر جی اچھا وکلاء نے جو نہیں احتجاج کیا تو میرے خیال سے اس زمانے کے وکلاء کو اس بات کا احساس نہیں تھا. ذاتی طور پر تو انہوں نے بہت کچھ آفر کیا لیکن جو کام اس وقت ہو رہا ہے وہ اس وقت نہیں ہوا تھا. شاید اس لیے کہ اب جنریشن چینج ہو گئی. جی ہاں ہم اب معاملات کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑے ہونے کے عادی ہو گئے. ہمیں لگا کہ اب ہم آنکھیں چرائیں گے تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے, ہمارے لیے نقصان ہوگا. بالکل. تو آپ نے ان کے فیصلے کو کس طرح سے قبول کیا؟ آپ نے کہا نہیں کہ آپ کیوں کر رہے ہیں, جب لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں تو ہم کیوں نہ ان میں شامل ہوں؟ نہیں, بلکہ بات اصل میں یہ ہے کہ نوئنگ ہز نیچر مجھے یہ یقین تھا کہ اگر میں انہیں پش بھی کروں گی تو یہ کبھی نہیں کریں گے, اور میں پرسنلی بھی یہ نہیں چاہتی تھی کہ یہ پش ہوں. حالانکہ میری بہت سی ایسے, اب میں نام لینا نہیں چاہتی, بہت سے ایسے فرینڈس تھیں, ایسے کپلس تھے جو آ کر مجھے سمجھا رہے تھے کہ دیکھو تم لوگوں کا ہمیں پتہ ہے کہ تم لوگوں کا تو سیلری پہ ہی گزارا ہے, ٹھیک, اور ہمارے پاس ماشاءاللہ 5 بچے ہیں. اب آپ سوچیں کہ بڑی بچی سے لے کے چھوٹے بچے 2 سال تک کا بچہ تھا, اور ہمارا اس منتھلی اس پہ گزارا تھا سیلری پہ. اور تو وہ یہی کہتے تھے کہ دیکھو تم لوگ کیسے رہو گے. تو میں نے کہا سنا تو ہے اور قرآن میں تھوڑا بہت پڑھا بھی ہے کہ رازق اللہ ہے, تو پھر وہ رازق کہاں جائے گا؟ ٹھیک, کیا وہ ہمیں جب نہیں اس کا دیکھے گا؟ وعدہ ہے کہ اس نے پیٹ اس کا بھر کے وعدہ سلانا ہے, تو بالکل. کیا ہم تو دیکھو تمہاری گاڑی چلی جائے گی. تو میں نے کہا سو واٹ, گاڑی چلی جائے گی نا, یہ ویگنیں یہ بسز تو ہیں, ٹھیک ہے, اور میرے بچے عوام سے کس لحاظ سے مختلف ہیں؟ کیا وہ مختلف ہیں؟ ان کا باپ ایک سروس کر رہا ہے نا. جی, تو سروس کا مطلب یہ ہے کہ سمدانی اپنا ضمیر بیچے مگر گاڑی ضرور رکھے. ٹھیک, میں تو کبھی نہیں چاہوں گی. اوہو ویری گڈ. آپ اس کے لیے آپ پوچھ سکتی ہیں کہیں سے بھی, اور میں نے سمدانی سے کہا کہ اس کی فکر مت کرنا کہ مجھے کوئی تکلیف ہوگی, اگر ہمیں بھوکا بھی رہنا پڑا تو ہم رہیں گے. تو یہ ہمیشہ جو میں پروگرام میں بات کرتی رہتی ہوں کہ خواتین جو ہیں اگر وہ کہیں کنٹینٹمنٹ کی عادی ہو جائیں اور وہ سمجھیں کہ انہیں اپنے بچوں کو رزق حلال سے پروان چڑھانا ہے, تو پھر اس گھر میں ایک چھینٹا بھی وہ کہتے ہیں نا کہ دوسری رزق کا وہ نہیں آتا ہے. تو یہ خاتون ہمارے سامنے آج یہاں موجود ہیں جنہوں نے بالکل اپنے میاں کو اس بات پر مجبور نہیں کیا کہ ان کو سب کچھ ایسا ویسا ہی چاہیے جیسا چل رہا ہے. انہوں نے کہا کہ جیسا بھی ہوگا ٹھیک ہے, وقت اور حالات ایک سے نہیں رہتے ہیں, اور جیسے بھی حالات ہوں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑے ہونا چاہیے. اور دونوں میاں بیوی کو اس کی عادت پڑ چکی ہے. بچوں کو کس قدر عادت ہے ان سب حالات کو فیس کرنے کی؟ بچوں کو بھی بہت اچھی عادت ہے. اور اس سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا جی کہ میں نے اپنی کتاب میں, جی ہاں, کتاب میں آپ کے لیے لایا بھی ہوں, بہت کبھی شکریہ, وقت ہو تو آپ پڑھ لیجیے گا. جی جی, تو اس میں اس بات کو ایکنالج کیا ہے جی کہ آڑے وقتوں میں انہوں نے ہمیشہ میرا ساتھ دیا, اور اس بات کا اعتراف بھی ہے, اور اس کتاب کو میں نے منسوب بھی ان کے نام سے کیا. بہت خوب. اچھا, گو کہ یہ کہتی ہیں کہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, بہت بڑی بات ہے. ہاں یہ کہتی ہیں نو بگ ڈیل, کوئی بڑی بات نہیں ہے, لیکن بیویاں ایسا کہتی ہی رہتی ہیں. اچھا, تو میں نے منسوب ان کے نام کیا. اچھا, تو آپ نے کیوں کہا کہ بہت بڑی بات نہیں ہے؟ وہ تو ان کو ایسی چھیڑ چھاڑ کے لیے. میں بھی آخر اس چیز کو سمجھتی ہوں کہ واقعی یہ بہت بڑی بات ہے, لیکن مجھے یہ حیرت ہوتی ہے, یقین جانو کہ مجھے اب بھی حیرت ہوتی ہے جب مجھے لوگ کہتے ہیں کہ اچھا یہ ایسا ہوا, تو میں نے کہا ایسا ہونا نہ ہوتا تو مجھے حیرت ہوتی. بہت خوب, بہت خوب. نہ ہوتا تو مجھے حیرت ہوتی. یہ ہونے میں تو دیکھو نا, ہم نے اتنا کچھ پڑھا ہوا ہے اسلام کے متعلق, جی ہاں, تو وہ کون سا اسلام ہے؟ ٹھیک, کیا وہ صرف اس وقت کے لیے تھا؟ اس وقت کے لیے وہ نہیں ہے. وہ تو آخری دن تک ہے, ہر وقت کے لیے, روز حشر تک کے لیے ضابطہ حیات ہے. بالکل. اور
اور میں سمجھتی ہوں کہ میرے بچوں پہ تو اس چیز کا اتنا پازیٹیو اثر ہوا. یقین جانو کہ فرسٹ ٹائم جب میرے بچوں کو لے کے میں بس میں جا رہی تھی تو میری بڑی بیٹی اس وقت کیا ایج ہوگی اس کی آپ سوچیں, تو وہ مجھے کہتی ہے امی آپ ہمیں کبھی بس میں کیوں نہیں لائیں, یہ کتنا اچھا لگ رہا ہے. ہاں, بچوں نے خود کو کتنی جلدی ٹیون کر لیا بہت ان حالات کے مطابق. دیکھو بچے, بات اصل میں یہ ہوتی ہے کہ یہ ساری بات اگر آپ شروع سے ہی ان کے ذہن میں ڈالتے رہیں کہ دیکھو یہ چیز غلط ہے اور یہ چیز صحیح ہے, تو پھر بچہ بھی اسی طرح سوچنا شروع کر دیتا ہے. ٹھیک. بلکہ ایک دفعہ ایسا ہوا تھا کہ ہم اپنی کار میں, پرائیویٹ کار میں ہم جا رہے تھے, پشاور جا رہے تھے, تو ظاہر بات ہے کہ جھنڈا نہیں تھا. جی ہاں. تو وہ بڑی بیٹی نے کہا کہ بابا وہ جھنڈا جب ہوتا تھا تو بہت اچھا لگتا. تو میں نے کہا کہ پھر تو اچھا ہی ہوا کہ جھنڈا چلا گیا. اگر تمہارے خیال میں یہ ہے کہ جھنڈا اچھا لگ رہا تھا تو یہ بہت اچھا ہوا کہ وہ جھنڈا چلا گیا. کہ تمہارے دماغ میں تو یہ بات نہ رہے. تو خیر کچھ اس کی سمجھ میں آئی, کچھ بات نہیں سمجھ میں آئی. تو خیر میں نے جیسا کہ کہا کہ مجھے ذرا شاعری کا شوق ہے. بالکل. آپ نے روز حشر کا ذکر کیا تو غالب نے کہا کہ نہیں, کہ مجھ کو قیامت پہ اعتقاد نہیں, شب فراق سے روز جزا یاد نہیں. اس نے یوں کہا. خیر لیکن یہ شوق آپ کو شاعری کا کب سے ہے؟ یہ بچپن سے, جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے تو مجھے شاعری کا شوق ہے. یہاں تک کہ اب آپ سوچئے 6 سال کی عمر سے میں نے ایک فارن لینگویج یعنی عربی سیکھنی شروع کی. دا فرسٹ, اگر عربی کو ہم فارن لینگویج سمجھیں, بالکل ہے تو, ہاں ہے تو, ہم عربی تو گھر میں نہیں بولتے. جی ہاں. لیکن یہ ہے کہ اب 6 سال کے بچے کی کیا ووکیبلری ہوگی, تو میں عربی میں بھی شاعری کرتا تھا. تو آپ نے کیا سوچ کے, گھر والوں نے کہا کہ یہ لینگویج سیکھنی ہے, یا آپ کا اپنا فیصلہ تھا کہ آپ کو یہ سیکھنی پسند آ گئی تھی, مزہ آتا تھا, لطف آتا تھا؟ نہیں, وہ ایسا تھا کہ میں نے عربی دوسری جماعت سے شروع, 6 سال کی عمر میں سیکنڈ کلاس 2 میں تھا. جی. تو اس وقت سے شروع کیا اور 8ویں جماعت تک میں پڑھتا رہا. مجھے عربی بہت پسند تھی, اور عربی ہی کا سمجھیے عربی ہی وجہ تھی اس بات کی کہ مجھے اور زبانوں میں بھی بہت دلچسپی, اور میں زبانیں جلدی سیکھ لیتا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ میں ایک الگ سے ایک کوالٹی ہے. ہاں, یہ ایک فلیئر فار لینگویجز. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بنیاد جو ہے, عربی ایسی زبان ہے کہ اگر آپ عربی سیکھ لیں تو آپ کا ذہن اتنا ڈسپلن ہو جاتا ہے کہ وہ دوسری زبانیں بہت آسانی سے سیکھ سکتے. یہ میرا خیال ہے, ہو سکتا ہے غلط ہو, لیکن یہ میرا خیال. ٹھیک. پھر اس کے بعد میں عربی کے بعد پھر 8ویں جماعت سے عربی چھوڑ کر کے میں نے ہائر میتھمیٹکس لی. تو وہ بھی مائنڈ کو ڈسپلن کرتی ہے. تو زبانوں کے سیکھنے میں یہ چیز ممید ہوتی ہے. لیکن شاعری کا شوق بچپن سے تھا, پتہ نہیں کیوں. آپ نے پڑھا کن کو؟ جی, کن شعراء کو آپ نے بہت پڑھا؟ غالب کو پڑھا ہے, میر کو پڑھا ہے, سودا کو پڑھا ہے, اور فانی کو پڑھا ہے, اور یہ تمام مومن کو پڑھا ہے. ان سب شعراء میں سے کن شاعر کا کلام جو ہے وہ آج کے دور کا آپ سمجھتے ہیں کلام ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ غالب کا کلام جو ہے وہ ٹائم لیس ہے, وہ ہمیشہ زندہ رہے گا. ہمیشہ سے مراد جتنی دنیا ہے. تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ غالب کے کلام میں ایسی بات ہے کہ وہ وقت کی پابند نہیں ہے. یعنی وہ ایسی چیزیں ہیں اگر آپ سمجھ سکیں. بہت سے اشعار ایسے ہیں غالب کے جو میں بھی نہیں سمجھتا, اور بہت سے ایسے شعراء ہیں, بڑے بڑے شاعر, جو غالب کا پورا کلام نہیں سمجھ سکتے. اور میں نے غالب کا فارسی کلام نہیں پڑھا, اور غالب کو اپنے فارسی کلام پر زیادہ ناز تھا بنسبت اپنے اردو کلام کے. میں نے صرف اردو کا کلام پڑھا, لیکن ایسی باتیں کہی ہیں کہ حیرت ہوتی ہے کہ وہ آج کے زمانے میں بھی ہوگی اور آنے والے وقتوں میں بھی ہوگی. اور جس دور کی وہ شاعری تھی اس دور میں بھی وہ سمجھی جاتی تھی. اس دور میں بھی جہاں بہت بڑا شاعر سمجھا جاتا تھا. تو غالب کے کلام میں یہ بات ہے. تو میں تو اس زمانے کا, میں تو پرانا آدمی ہوں, بوڑھا آدمی ہوں, تو اس زمانے کے اساتذہ کو میں نے پڑھا ہے. لیکن میرے بچوں کو بھی میں نے شاعری کا شوق پیدا کر دیا. وہ جینس میں بھی تو تھا نا ان کے, کچھ جینس میں بھی تھا, بالکل, کچھ آپ نے اس شوق کو ہوا دی. لیکن بچوں میں یہ ہے, اب جیسے جہاں میں غالب اور اقبال کو پڑھتا تھا, تو میرے بچے اب فیض اور فراز پہ زیادہ زور
میری جو بچی یہاں ہمارے ساتھ رہتی ہے جی. جو کام کرتی ہے لمس میں، تو اس کو میرے خیال سے فیض کے اتنے شعر یاد ہیں کہ میں خود حیران ہو جاتا ہوں کہ اس بچی نے کہاں پڑھے ہیں۔ فیض کا کلام پڑھا ہے، فراز کا کلام۔ ہماری معلومات تو غالب اور اقبال اور میر اور سودا تک محدود ہے، لیکن وہ بہت بڑے بڑے شعراء گزرے ہیں اپنے زمانے کے، تو ان کا آپ یہ اب کثر نفسی سے کام لے رہے ہیں کہ محدود ہیں، حالانکہ یہ بھی لامحدود ہی ہیں۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اب غالب کو پورے طور پر سمجھنا جو ہے وہ میرے بس کی کم از کم بات نہیں ہے۔ ایسی کتابیں نکلی ہیں مشکلات غالب کے نام سے، ایک صاحب ہیں پرتو روہیلا، جی. ہمارے دوست بھی ہیں، ان کا اصل نام مختار علی خان ہے، جی. وہ انکم ٹیکس سروس سے ریٹائر ہوئے ہیں، بڑی اونچی پوسٹ تک پہنچے تھے، تو انہوں نے کتاب لکھی ہے، اس میں صرف غالب کے مشکل اشعار کی تشریح کی ہے۔ ان کی ساری کتاب ہی مشکلات غالب کے نام سے ہے۔ اور کیسی مشکلات ہیں جو انہوں نے آسان کر دی؟ انہوں نے آسان کر دی، یہ بڑا کنٹریبیوشن ہے ان کا اردو ادب کی طرف، تو یہ بات ہے۔ اور آپ کے گھر میں ماشاءاللہ سے کتابوں کا ایک خزانہ ہے، اتنی کتابیں ہیں، آپ کو لگتا نہیں ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں جی ان کی دیکھ ریکھ بہت مشکل ہے، کبھی دیمک لگ جاتی ہے، ان کو جھاڑنا پڑتا ہے، مختلف جو گھریلو خواتین ہیں ان کو ہم نے ایسا کہتے ہوئے بھی سنا کہ یہ کیا ہے جی، ہر وقت کتابیں بکھری رہتی ہیں۔ جب کوئی پڑھے گا تو بکھریں گی نا، بالکل، جب کوئی پڑھے گا ہی نہیں۔ ہماری کچھ گھروں میں اسٹیٹس سمبل بھی ہو گیا کہ صرف بک شیلفز بناتے ہیں کہ بھی لوگوں کو لگے کہ آپ پڑھنے لکھنے سے دلچسپی ہے، لیکن جن گھروں میں پڑھی جاتی ہیں وہاں تو کچھ نکلیں گی بک شیلفز میں سے، ممکن ہے آپ کو کوٹیشنز نوٹ کرنے کے لیے اس کی اور کتابیں نکالنی پڑیں، اور 5 7 10 کتابیں آپ ایٹ اے ٹائم ٹیبل پر رکھ کر پڑھ رہے ہوں، تو ایسا ہوتا ہے تو گھبراتی کتنی ہیں آپ، اور کتنا اپریشیٹ کرتی ہیں بچوں کو کہ یہ سب سلسلہ چل رہا ہے؟ نہیں ماشاءاللہ یہ تو بہت اچھا شوق ہے۔ جی ہاں، تو اور میرا کوئی ایسا مسئلہ کبھی بھی نہیں رہا دیمک ویمک والا، آئی ڈونٹ نو وائی، اس لیے وہ جن گھروں میں کبھی نہیں پکڑی جاتی ان گھروں میں دیمک ہوتی ہوگی۔ ہو سکتا ہے لیکن میرے گھر میں کبھی کم از کم یہ مسئلہ نہیں رہا، اور میرے بچوں نے بھی یہ چیز اپنے باپ سے انہیرٹ کی ہے۔ مجھے بھی پڑھنے لکھنے سے شوق ضرور ہے، لیکن میرا ذرا الگ معاملہ ہے، اور شعر و شاعری سے مجھے کوئی واسطہ اتنا نہیں۔ آپ کیسی کتابیں پڑھتی ہیں؟ میں زیادہ یہ تصوف کی اور نبی پاک کی، جہاں جہاں بھی مجھے ملیں، قرآن کی کہ قرآن میں یہ چیز کس طرح کہی گئی ہے، کیوں کہی گئی ہے، میرا مزاج کچھ اس طرح کا ہے، اور شروع سے ہی ایسا ہے، ماشاءاللہ، یہ نہیں کہ ابھی، ہمیشہ سے ہی ایسا رہا ہے۔ اور تو آپ نہیں سمجھتی ہیں آپ کی جو ایکسٹرا یہ ایک دلچسپی ہے، اس کا آپ کے بچوں کی پرورش پر بہت اثر پڑا؟ میرا خیال ہے واقعی پڑا ہے، واقعی پڑا، کیونکہ ماں کے جو ذہن میں ہوتا ہے، جو جیسے سوالات اٹھتے ہیں ماں ان کے جوابات لینے کی کوشش میں رہتی ہے، تو وہ پرسنالٹی پر وہ چیزیں آتی رہتی ہیں۔ بلکہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اب بھی میری چھوٹی بیٹی ایک چیز کو بہت یاد کرتی ہے، اور اس وقت میں یہ سوچے سمجھے بغیر کیا کرتی تھی۔ جب سے پہلے تو میں بھی بہت ہی لیٹ اٹھنے والوں میں سے تھی، شادی سے پہلے جیسے ہوتا ہے، لیکن جب میری پہلی بچی ہوئی تو میں نے اپنے بہت سی چیزوں کو اپنے چینج کیا، بلکہ پرسنالٹی ہی میری چینج ہو گئی کہ کل میں اس کو کس طرح تربیت دوں۔ رول ماڈل خود کو بنانے کے پہلے لیے تو خود بنایا، اور وہ بات اس طرح ہو گئی کہ میں صبح سویرے اٹھنے والی ہو گئی، جو 10 بجے پہلے اٹھتی تھی، پھر میں صبح سویرے، اور حالت یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ 4 بجے اور 5 بجے اکثر اذانوں سے بھی پہلے اٹھ جاتی ہوں۔ تو میری کوشش یہ ہوتی تھی کہ صبح اٹھ کے ایک، جیسے لوگ اب تو کہتے ہیں نا کہ سورہ رحمان پڑھا کرو، کیسٹ لگا دیا کرو، اور یہ تو میں درود تاج کا کیسٹ ہمیشہ صبح سویرے لگا دیتی تھی۔ تو اب میری بچی کہتی ہے، جو اب امریکہ میں ہے، تو کہتی ہے امی ہم بستر میں تو لیٹے رہتے تھے، لیکن پہلی آواز جب اس کی ہم سنتے تھے تو ہمیں اتنا نشہ آتا تھا۔ اچھا، بلند آواز میں لگاتی تھی؟ ہاں، پورے گھر میں گونجے، پورے گھر میں گونجے، پورے گھر میں گونجے، کیونکہ دیکھیں یہ تو اب میں پڑھ رہی ہوں اور سن رہی ہوں کہ یہ لہریں ہوتی ہیں، اور یہ سر اس وقت تو مجھے کچھ نہیں پتا تھا، ٹھیک، کوئی معلومات میری ایسی نہیں تھی، لیکن اب یہ ہے کہ وہ اس لہروں کا پتہ ہے آپ کو بہت ہی سودنگ ایفیکٹ پڑتا ہے۔ صحیح،
बच्चों के लिए। अब आपका इन्फेंट भी है और आप ये सोच कर न लगाएं कि इसे क्या पता चला, इसे पता चलता है, बिल्कुल पता चलता वो है। लहरें, वो जो एटमॉस्फेयर उसको जो मिल रहा होता है जी। उस पे बहुत ही असर होता नहीं, है। अब टेलीविज़न पर मगरिब और इशा की आज़ान का सिलसिला है, तो जो बच्चे बहुत इन्फेंट होते हैं तो वो जब सुनते हैं उस आवाज़ को तो एकदम से खामोश हो जाते हैं। और कुछ लोग हैं जिन घरों में हमने देखा वो चैनल चेंज कर देते हैं, वो कहते हैं जी आज़ान नहीं सुननी है। बिल्कुल, उस वक्त तो ये स्टडी मेरी नहीं थी। जी हाँ। लेकिन ये मैं अपनी नेचर, या वैसे मुझे खुद चूंकि बहुत पसंद था तो, और मैं समझती हूँ इसका रिजल्ट बहुत अच्छा निकलता है। जी। जैसे मेरी हमेशा, अब जैसे अक्सर मेरी फ्रेंड्स मुझसे पूछती हैं कि बच्चों को जब तुमने तरबियत की, तुम दोनों ने, तो क्या चीज़ सोच के की? मैंने कहा देखो, एजुकेशन को, इस वक्त की एजुकेशन को तो मैं एजुकेशन यूँ नहीं कहती कि ये पैसा कमाने का ज़रिया है, जी। ये एजुकेशन नहीं है। ठीक। लेकिन हम दोनों ने एक चीज़ पे बहुत जोर दिया कि वो एक अच्छा इंसान बने, और इसी पर ही फोकस होना और चाहिए। मालिक के करम से, मैं अपने को समनानी के मुतालिक मैं नहीं कहती, मुझसे मेरे बच्चे अच्छा इंसान हैं, पांचों। माशाअल्लाह। नहीं, मुझसे भी बेहतर है। किताबों के हकीकत ये है कि मुताल्लिक मैं एक इंसान- बात कहूँ कि मेरी बहुत सी किताबें जो मैंने पढ़ी थी जी। वो तो हिंदुस्तान ही में रह गई। जी हाँ, यहाँ आकर के फिर, हिजरत के वक्त वहीं रह गए। हाँ, यहाँ आकर के फिर किताबें खरीदी और बनाई, इसलिए ज़्यादा बखेड़ा नहीं रहता घर में। हाँ, हाँ, तो मतलब इतनी बेशुमार नहीं है कि मैं ये कहूँगा। मेरी तो, हमारी तो छोटी सी एक लाइब्रेरी है और उसी में मेरे किताबें रहती हैं, और अक्सर लोग जो आके लेके जाते हैं वो फिर वापस भी नहीं करते हैं। किताब वापस अच्छा, कोई नहीं करता। अच्छा, ये भी एक अलग से ही है, एक सिलसिला अलग है। स्टोरी। हाँ, हाँ। हाँ। क्योंकि हमने बहुत से लोगों को देखा किताब, अच्छा इसमें आप नहीं समझते हैं कि शायद वो लोग ऐसे हों कि उनको वो किताब ना मिल रही हो और आपके पास उनको किताब मिल जाए, तो ये एक आप भी रोल प्ले कर रहे हैं उन तक वो किताब पहुंचाने का और उन तक वो सब मालूमात, वो सब चीज़ें पहुंचाने का, लेकिन वो पहुंचाने में आप इस तरह से असरअंदाज आप पे वो चीज़ें हो गई कि वो किताब आपके पास वापस नहीं किताब गायब हो गई। किताब गायब हो ये गई। आप मुझसे क्वेश्चन कर रही हैं जी, तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि इट इज़ शेयर केयरलेसनेस। ठीक। लोग जैसे हम थॉटलेस रहते हैं ना, जी हाँ। उस वक्त ले ली, हाँ हाँ ये पढ़ेंगे, वो ले गए, किताब मेज पे पड़ गई, और फिर पढ़ी या मुमकिन है नहीं पढ़ी ना हो। एग्जैक्टली, पढ़ी है या नहीं पढ़ी, वो पढ़ी है। यह गैर जिम्मेदारी, गैर जिम्मेदाराना जो हम लोगों का हरकत रवैया है। हो गया है जी। ना, बताऊँ आपको, ये हमारे साथ बहुत बदकिस्मती हो गई है, और लोग इस चीज़ को नहीं समझते कि ये छोटी छोटी चीज़ें जो हैं तरबियत में बहुत असर करती हैं। ठीक। ये और अब जिम्मेदारी मैंने का देखा फौलाद है, है। अच्छा, अब किताबों पे ये भी हो गया कि अगर मियाँ बीवी में से एक अगर किताब का शौकीन है तो दूसरा कहता है ये क्या बोर शौक है, तुमने अपनी ज़ात में अंजुमन बनाई हुई है, मैं तुम्हारे पास बैठा हूँ या मैं तुम्हारे पास बैठी हूँ, मैं बोर हो रही हूँ, तुम किताब पढ़। नहीं, बैठा हूँ नहीं, बैठी हूँ की बात होती है सिर्फ। शौहर कभी ऐसा नहीं कहता मेरे तजुर्बे के मुताबिक, सिर्फ बीवी कहती है कि ये क्या किताब पढ़ रहे हो, मैं जो बैठी हुई हूँ। मैं जो बैठी वैसे मेरा ख्याल है मैंने तुम्हें कभी नहीं कहा। हाँ, नहीं कहा मैंने तुम्हें कभी देखिए नहीं ना, एक्सेप्शंस तो हर बात में। बिल्कुल सही बात है। और नहीं, उसमें यह है, मुझे ये ख्याल आता है कि सेल्फ रिस्पेक्ट भी तो कोई चीज़ है। अगर इसे पता है कि मैं बैठी हूँ और फिर भी ये पढ़ रहा है तो ठीक है, फिर पढ़े। कॉल है जी हमारे प्रोग्राम में, और पहली कॉल है आज के प्रोग्राम की। हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैडम, मैंने बात करनी थी कि एक आजकल के इशू पे, ये जो सियासी इशू चल रहे हैं आजकल, जी जी, इसी के ऊपर बात करनी थी कि क्या कहते हैं इसको, आप लोग जो है ना, सारे चैनल जो है ना वो दिखा रहे हैं कि ये हो रहा है, वो हो रहा है, जी। लेकिन खुदा के लिए कुछ ऐसे लोगों को भी बुलाएं कि जो इस मुल्क के लिए दुआ करें। बिल्कुल, ये दुआओं का ही सिलसिला आज हमने इसलिए शुरू दुआ किया। करें कि या अल्लाह, हमारे मुल्क को इतनी तमाम मुसीबतों से ये धमाके हो रहे हैं, जब मतलब ये हुकूमत नहीं बन रही अभी तक, इसके लिए दुआ करवाएं। हो सकता है अल्लाह ताला किसी की दुआ सुन के अल्लाह ताला हमारे मुसलमानों पे रहम बिल्कुल, करे। आपने बहुत अच्छी बात की, लेकिन आपने अपना नाम नहीं बताया हमें। जी, मिसेस सईद बात कर रही हूँ पिंडी से। मिसेस सईद पिंडी से, बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। और जस्टिस KM समदानी साहब और बेगम शमीम समदानी साहिबा हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, और इसी बात की हम कोशिश में हैं, दुआओं का सिलसिला भी है, और इसी बात को डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं कि मामलात बेहतर कैसे हो सकते हैं। और ये सब सिलसिला तो रोजाना चलता ही रहता है ना। नहीं, एक स्पेशली तौर पे दुआ करवाते ठीक हैं ना, है, जैसे। स्पेशली दुआ भी करवा हाँ, देंगे। ठीक हाँ है, जी, उसके लिए बहुत तो हो शुक्रिया। सकता है अल्लाह ताला कोई ऐसी दुआ, कोई हम जैसे आप लोग दुआ करवाएं, कोई अल्लाह ताला का बंदा ऐसा आमीन पीछे कह दे और अल्लाह ताला हमारी बात को सुन ले, और ठीक अल्लाह है। ताला हमारे हालात जो ठीक कर दे, जो बेगुनाह इतने मारे जा रहे हैं। अल्लाह ताला, यकीन करें, ऐसा लगता है कि
कि ये हमारे मुल्क के जो कल मरे हैं, जो भी मरते हैं, ऐसा लगता है अपना ही कोई है। यकीन कर इतना नहीं, रोए तो हैं। अपने ही हैं वो। अल्लाह हमारे मुल्क पे अल्लाह ताला रहम कर, फजल कर इसको और इसको कायम रख। ये नहीं कि सियासतदानों के पीछे हम क्या करेंगे, हमारा तो अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा है कि अल्लाह ताला इनको हिदायत दे दे कि ये अच्छे काम करें। आप बहुत शुक्रिया मिसेस सईद, बहुत करेंगे शुक्रिया काम। जी, बहुत शुक्रिया। और मिसेस सईद ने कहा कि दुआ करें, इज्तिमाई दुआ का सिलसिला होना चाहिए, तो होना चाहिए, ऐसे सिलसिले भी होने चाहिए, और दुआएं तो हम हर वक्त मांगते रहते हैं। लेकिन एक बात मैं अर्ज करूं, जी कल लाहौर में धमाके हुए, जी हाँ, और उस वक्त हम पंजाब क्लब में करीब ही बैठे हुए थे, तो लाहौर के लोग कुछ जागे हैं। जी हाँ, ये जो रोज़ सुबह सरहद में हो रहा है, बेशुमार आदमी मर रहे हैं, जी उस वक्त लोग नहीं जागे। मेरा ये एहसास है, मैं चूँकि हम दोनों का ताल्लुक़ सुबह सरहद से है, जी हाँ, वहाँ वज़ीरस्तान में, सवात में रोज़ धमाके हो रहे रोज हैं। हो रहा है ये सिलसिला। कल जो यहाँ धमाका हुआ है तो लोग यहाँ जागे। और मैं भी वहाँ से 5 मिनट पहले गुजरी, प्रोग्राम करने के बाद मैं यहाँ रुक गई थोड़ी देर के लिए, और फिर मैं 12:30 पौने 1 के करीब मैं यहाँ से गुजरी, और 12:40 पर मैं उसके आगे से गुजरी, और वहाँ मॉल रोड से वहाँ से गुजरी, और उसके बाद नहर की तरफ हमने टर्न लिया। तो ये तो अल्लाह ताला जिसकी पर नज़र करम करता है। अब कौन लोग थे वो, उनके लिए मगफिरत के लिए हम दुआ गो करेंगे, हैं। बिल्कुल, कॉल एक ले लेते हैं। हेलो हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। जी, कौन सा बात कर रहे हैं और कहाँ से? अली मोहम्मद बोल रहा हूँ लाहौर से। सॉरी, बात ये है कि ये मौजूदा हुकूमत अब क्या करेगी, किस जी ये बनेगी, क्या करेगी ये? ठीक है भाई, हमारे साथ आज मेहमान हैं हालात कैसे होंगे? जस्टिस KM समदानी साहब हमारे साथ यहाँ बैठे हैं, साथ उनकी बेगम साहिबा बैठी हैं। जस्टिस KM समदानी साहब वो शख्सियत हैं जिन्होंने 1981 में PCO के तहत हलफ नहीं उठाया था, जी जी, ज़ियाउल हक के दौर में। ठीक है। तो आप उनसे कुछ पूछना चाहते हैं अदलिया की आज़ादी के मुतालिक या किसी भी बात के मुतालिक? यही बात पूछना चाहते हैं कि जो आइंदा हुकूमत क्यों नहीं बन रही, इलेक्शन इतने दिन हो गए। अच्छा जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये जो सवाल पूछा गया है ये सियासी नौइयत का है, सियासी नौइयत। और मैं सियासी आदमी नहीं। बिल्कुल सही बात, और सियासी आदमी नहीं है। और आप कॉल कर सकते हैं 6306134 पर और सवाल पूछ सकते हैं जस्टिस साहब से, उनकी दिलचस्पी के मामलात के मुतालिक आप पूछ सकते हैं। बेगम साहिबा यहाँ मौजूद हैं बच्चों की परवरिश के हवाले से। और जो हमने एक बार पॉइंट मैंने रेज़ किया था कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी जिस्मानी माजूरी को भी अपने काम में आड़े नहीं आने देते हैं, और इसके बावजूद रिज़्क़ हलाल की जुस्तजू में रहते हैं। इसके हवाले से भी अगर आप बात करना चाहें तो हमारी लाइंस ओपन हैं, आप बात कर सकते हैं। आपने कहा समदानी साहब जी, सॉरी, आप बात करने लगे थे। आप पूछिए, पूछना आप आपका बात हक करने है। लगे थे कि अच्छा, मैं ये बात करने लगा था कि ये जो आपने जिक्र किया शुरू में भी, इंट्रोडक्शन में भी, जी जिस्मानी माजूरी के बावजूद वो काम करते हैं, बिल्कुल। और बाद लोग जिस्मानी माजूरी न होने के बावजूद काम भी नहीं करते हैं। मैं जो अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि जिनको जॉब मिली हुई है वो जॉब पे बैठ के काम नहीं करते, उसका क्या इलाज है? यानी जॉब मिली हुई है, वो हाँ। बैठे हुए हैं, लेकिन कोशिश ये है कि काम किए बगैर ही तनख्वाह ले लें। तनख्वाह ले लें, ऐसे लोग मौजूद हैं। बिल्कुल हैं। अच्छा, दूसरी किस्म ये है, और इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है कौम को। जी दूसरी बात ये है कि सर्विस का जो कॉन्सेप्ट हमारे पास है वो नहायत ही गलत किस्म का कॉन्सेप्ट है। हम हर चीज़ को एक कैजुअल तरीके से लेते हैं। जी हाँ, यानी अगर मिसाल के तौर पर ये है कि मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, जी जी, सिर्फ पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ किसी एक ख़ास महकमे को। फ़र्ज़ कीजिए कि किसी जगह आपने एक शख्स को बिठा रखा है सिर्फ इंफॉर्मेशन देने के लिए। जी, यहाँ से आप टेलीफोन करते हैं, घंटी बज रही है, वो और गायब। गायब है, बिल्कुल। अच्छा। लेकिन अब घंटी बज रही है, हम गायब बिल्कुल नहीं हैं, हम यहाँ मौजूद हैं। हेलो जी, अब ये देखिए कि अब उन्होंने इंतज़ार किया लेकिन उन्होंने कॉल ड्रॉप कर दी। उन्होंने कहा हाँ जी, तो दोबारा कॉल आ गई जी। हाँ। हेलो वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी, कौन सा? वालेकुम अस्सलाम, कौन सा बात कर रहे हैं? मैं सियालकोट से अवैस मीर बात कर। जी, सियालकोट से अवैस साहब, क्या पूछना चाह रहे हैं अवैस साहब? मैं अभी प्रोग्राम लगाया तो देखा तो समदानी साहब को सलाम है मेरी तरफ से, दोनों को। जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम। तो
میں نے ابھی آپ نے کہا کہ جنرل ضیاء کے دور میں انہوں نے پی سی او کے تحت حلف نہیں لیا تھا. جی بالکل نہیں لیا تھا. میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں اپنی طرف سے اور اہل سیالکوٹ کی طرف سے. اہل سیالکوٹ کی طرف سے؟ بالکل, کیونکہ ادھر بہت زیادہ ججز کی عزت ہے, بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں, منافقت کم ہے ادھر میں نے دیکھا ہے نا خود. جی بہت شکریہ, بہت شکریہ. ویسا فیملی کی طرف سے بھی ان کو مبارکباد پیش کر دو کہ انہوں نے اس وقت حلف نہیں لیا جب, اب تو بچے کو پتا ہے پی سی او کیا ہے. ٹھیک ہے, تو میری طرف سے ان کو بہت بہت پوری فیملی کو بہت بہت مبارک ہو. بڑی دعا کریں کہ انشاءاللہ یہ جو ججز کا مسئلہ ہے یہ اللہ تعالیٰ ایسا طریقے سے حل ہو جائے اور ہمارے ملک میں بھی امن و امان. بہت شکریہ اویس صاحب, بہت شکریہ, بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اصل میں سیالکوٹ میں سیشن جج رہا ہوں. اچھا, میری شادی ہوئی تو ان کو پشاور سے بیاہ کے میں سیالکوٹ ہی لے آیا. واہ بہت خوب, آپ کا پہلا سسرال سیالکوٹ ہے. ٹھیک ہے, ایگزیکٹلی. تو سیالکوٹ میں اس وقت یہ صاحب پتہ نہیں بچے ہوں گے یا پیدا ہی بھی نہیں ہوئے ہوں گے. جی بالکل. لیکن میں سن 64 سے سن 66 تک سیالکوٹ میں سیشن جج رہا ہوں. اچھا, اور سن 66 میں میری شادی ہوئی, پھر اس کے چند ہی مہینوں بعد پھر میرا ٹرانسفر ایبٹ آباد ہو گیا. تو سیالکوٹ میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں کبھی الیکشن لڑا, میں سیاسی آدمی نہیں ہوں, جی تو یا تو سیالکوٹ سے لڑوں گا, وہاں کے لوگ جانتے ہیں مجھے, ٹھیک ہے, یا ٹوبر ٹیک سنگھ سے لڑوں گا جہاں میں جوڈیشری میں آنے سے پہلے ایس ڈی ایم تھا, اور وہاں بھی میں اتنا ہی پاپولر تھا جتنا بعد میں سیالکوٹ میں ہوا تھا. بہت خوب. تو ان دو جگہ, یہ دو جگہ یہ میری کانسٹیٹیوئنسیز ہیں یہ. اچھا, جی ہاں, لیکن آج کل کی جنریشن پتہ نہیں جانتی ہے مجھے کہ نہیں جانتی ہے, یہ تو بہت پرانی بات ہے. ٹھیک. جی ہاں. اچھا, ایک بات میں جو پوچھنے والی تھی کہ جب آپ نے ذکر کیا کہ جب آپ نے ہجرت کی تو بہت سی کتابیں آپ کی وہیں رہ گئیں. ساری کتابیں وہیں رہ گئیں. تو وہ ہجرت کا جو ایک عمل تھا کس قدر پینفل تھا یا کس قدر ایکسائٹنگ تھا آپ کے لیے؟ میرے لیے تو ایکسائٹنگ تھا. بات دراصل یہ تھی کہ ہمیں وہاں سے ہجرت کرنے کی ضرورت نہیں تھی. ہندوستان میں جس صوبے سے میرا تعلق ہے وہ آندھرا پردیش کہلاتا ہے. جی. اور وہاں پہ مسلمانوں کے ایک تو مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی وہاں. جی. اور مسلمانوں کے خلاف تعصب نہیں تھا. جی, ایک کال لے لیتے ہیں کیونکہ آپ کے بہت لورز ہوں گے, بہت پیار کرنے والے جو آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہی ہیں؟ میں مسز ہاشمی بول رہی ہوں سیالکوٹ سے. جی مسز ہاشمی. آپ کا پروگرام ابھی میں نے ٹی وی آن کیا ہے, بڑا اچھا پروگرام جا رہا ہے. جی. میں جسٹ فار انفارمیشن ایک کوشچن کرنا چاہوں گی جسٹس صاحب سے. جی جی. اور وہ یہ ہے کہ جو عدلیہ سے متعلق جو لوگ ہیں, چاہے وہ جسٹس ہیں یا چیف جسٹس ہیں, جی جی, تو ظاہر ہے کہ یہ لوگ غلطیوں سے مبرہ نہیں ہوتے, ان سے بھی کوتاہیاں ہوتی ہوں گی. ٹھیک ہے. تو ان کا بھی احتساب جو ہے کیا ضروری نہیں ہے؟ ٹھیک. اور اگر ایسا ہو تو پھر اس کا کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ ٹھیک, بہت شکریہ مسز ہاشمی. بہت اچھا سوال, بہت اچھا سوال انہوں نے کیا. اصل میں کانسٹیٹیوشن میں سپریم جوڈیشل کونسل ایک چیز ہے. جی. سپریم, اگر کوئی جج غلط کام کرے جی تو اس کا ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل میں بھیجا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور سپریم جوڈیشل کونسل اس کا احتساب کرتی ہے. ٹھیک ہے. سپریم جوڈیشل کونسل میں ججز ہی ہوتے ہیں, ہاں, سارے ججز نہیں ہوتے. اچھا. اس میں ہوتا یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہوتا ہے, اور اس کے بعد کے جو نیکسٹ سینئر 3 ججز ہوتے ہیں. جی. اور اس کے علاوہ ہر ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہوتا ہے. ٹھیک. تو یہ سپریم جوڈیشل کونسل ہوتی ہے, یہ احتساب کرتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس احتساب کے بعد اگر وہ ریکمنڈ کرے کہ بھئی اس جج نے غلط کام کیا ہے, اس کو نکال دینا چاہیے, تو صدر کے حکم سے وہ نکال دیا جاتا ہے. اچھا. اور اگر وہ یہ کہے کہ نہیں اس نے کوئی کام غلط نہیں کیا تو پھر نہیں نکالا جا سکتا. جی, ایک کال اور ہے, ہم لیتے ہیں. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ عبدالرزاق بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی عبدالرزاق صاحب, کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ جیسے صاحب سے پوچھنا تھا کہ کیا یہ ججز جو ہے تیسرے جو ہے انہیں کیا, جی جی, اگر یہ گورنمنٹ اپنے اقتدار میں آنے کے بعد ان کو اپنا ایکشن لیتی ہے تو ٹھیک نہیں رہے گا؟ ابھی گورنمنٹ بنائی نہیں ہے اور ابھی یہ کیا ہوا ہے سارا کچھ, تو اس طرح میں تو بڑی تفریح مت رہی ہے ملک میں اور سارا کچھ ہو رہا ہے. کیا کہ میں ٹھیک ٹھیک ہے جی.
ठीक, बहुत शुक्रिया रज़ाक साहब। ज़रा सवाल ज़्यादा वाज़ेह नहीं। वाज़ेह मुझे भी नहीं हुआ, उन्होंने कुछ ऐसा ही मुबहम सा सवाल पूछा। उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट अभी बन नहीं रही है तो ये श्योर है कि अदलिया बहाल हो, तो ये कैसा एक डिमांड कैसी है? ये डिमांड ऐसी है कि अदलिये के साथ जो कुछ सदर परवेज़ मुशर्रफ ने 3 नवंबर को किया वो एक गलती थी, और उस गलती का इज़ाला जितनी जल्दी हो जाए अच्छा है, और इसलिए ये शोर है कि उस गलती का इज़ाला हो जाना चाहिए, यानी प्री नवंबर 3 पोजीशन बहाल हो जानी चाहिए। तो ये क्या बहुत आसान काम है? जी, ये आसान काम है? जी हाँ, ये काम बहुत आसान इसलिए है जी, कि जो काम गलत है वो गलत है। ठीक, जिन जजेस ने पीसीओ के तहत ओथ नहीं लिया जी। वो मेरी नज़र में अब भी जज है। अच्छा, देखिए, जज वो है, मेरी नज़र में जज वो है जो आइन की पासदारी करे। अगर ये जजेस या इनमें से कुछ ऐसे हैं जो आइन पर हलफ उठाए हुए हैं तो उनको तो वो तो बहाल हो जाएंगे। अच्छा, इसमें ये ज़रा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है जी, लेकिन ये है कि प्री नवंबर 3 पोजीशन तो रिस्टोर हो जानी चाहिए। जी। उसके बाद ये देखा जाना चाहिए कि कौन जज है और कौन जज नहीं है। मेरे नज़दीक, ये मेरी अपनी ज़ाती राय है, जज वही शख्स जज कहलाने का मुस्तहिक है जो आइन की पासदारी के हलफ के तहत काम कर रहा हो। जिसने आइन की पासदारी का हलफ नहीं उठाया या उठाने के बाद उस हलफ को तोड़ दिया वो जज नहीं है मेरे नज़दीक। और जब आइन ही वो किताब है जिससे सारी कौम, सारी हुकूमत और सारा मुआशरा कंट्रोल होता है, और आइन की पासदारी बहुत ज़रूरी चीज़। ठीक, तो अगर अब ये जो प्री नवंबर 3 पोजीशन आएगी उसमें भी ये मसला है कि क्या वो जजेस जिन्होंने इस पीसीओ के तहत हलफ नहीं उठाया, जी, तो क्या उन्होंने 1999 के पीसीओ के तहत हलफ उठाया था कि नहीं उठाया? 1999 में जब परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत, तो उस वक्त भी तो तब पीसीओ के तहत हलफ उठाया था, तो फिर क्या होगा? तो फिर ये होगा कि मेरे नज़दीक जज वही है जो आइन का हलफ उठाए, ठीक, ठीक, मेरे नज़दीक सही, और ऐन मुमकिन है कि उसके बाद में ये आइन पर हलफ ले ले, सही, ये ऐन मुमकिन है। ठीक। अच्छा, हम बात कर रहे थे प्रोग्राम के शुरू में बेगम साहबा कि आज की जो नस्ल है वो बहुत अवेयर्ड है मुख्तलिफ मामलात के मुतालिक। वो इस कदर गोल मोल बातें नहीं करना पसंद करती है, वो ओपनली डिस्कस करना पसंद करती है और बहुत सी चीज़ों को सामने ला के उसकी आंख में आंख डाल के खड़ी हो जाती है, चैलेंजेस को बहुत अच्छा कबूल करती है। आप क्या समझती हैं आज के दौर की जो नस्ल है, आज की नस्ल जो है उसको लकीली पेरेंट्स ऐसे मिले कि जो पढ़े लिखे थे या पढ़े लिखे नहीं भी थे तो उन्होंने उनकी ऐसी तरबियत की कि वो बच्चे ऐसे बच्चे बन गए, तो फिर पेरेंट्स को ही क्रेडिट जाता है? बिल्कुल, हाँ? बिल्कुल। शुरू में तो देखो ना, जो माँ, स्पेशली माँ, जी, बाप का भी उतना ही रोल है, लेकिन माँ चूँकि ज़्यादा बच्चों के साथ कांटेक्ट में रहती है, बिल्कुल। तो माँ अगर उनको एक दफ़ा सही रास्ते पे डाल दे ना तो फिर आप काफ़ी हद तक बेफिक्र हो जाते हैं। ठीक, काफ़ी, लेकिन उनको, बच्चों को शुरू से ही सही और गलत की पहचान देनी है कि सही क्या है और गलत क्या है, और फिर वही माँ सही और गलत की पहचान दे सकती है जिसको खुद पता हो कि सही क्या है। हम तो ह्यूमन बीइंग है, हमें क्या पता कि क्या चीज़ सही है और क्या गलत है, तो हमें क्या चीज़ गाइड करती है? हमारा मज़हब।